नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 9 जुलाई 2023 मुताबिक 20 ज़िलहिज्जा 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये ख़ास खबरों की तलख़ीस। आज हफ्ते के रोज़ मगरबी बंगाल में पंचायत इंतखाबात के लिए वोटिंग का अमल अंजाम पाया, लेकिन कुछ मकामात पर ज़बरदस्त गोलीबारी और बमबारी ने हालात को मज़ीद कशीदा बना दिया। हालात की तशवीशनाक होने का अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जुमे की देर शब से हफ्ते की सुबह तक 10 घंटों के दरमियान ही 17 अफराद की हलाकत की खबरें सामने आई हैं। वोटिंग के दौरान जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए उनमें मुबैना तौर पर एक पोलिंग एजेंट की भी मौत हो गई। इस दरमियान तृणमूल कांग्रेस ने दावा किया है कि महलूकीन में 60% से ज़्यादा उनके कारकुनान हैं। हालांकि अपोजिशन ने इंतखाबी तशद्दुद को लेकर ममता बनर्जी की हुकूमत और इंतखाबी कमीशन दोनों को तनकीद का निशाना बनाया है। यकसा सिविल कोड को लेकर मुल्क में काफ़ी बहस हो रही है। ला कमीशन ने इस मामले पर मुल्क के लोगों और मजहबी तंजीमों से राय तलब की है। इसी दरमियान जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर आला और डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी के सरबराह गुलाम नबी आज़ाद ने भी यकसा सिविल कोड पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया है। उन्होंने मशवरा दिया है कि मरकजी हुकूमत को यूसीसी के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि इससे तमाम मज़ाहिब के लोग नाराज़ हो जाएंगे। गुलाम नबी आज़ाद ने कहा कि यूसीसी का निफाज आर्टिकल 370 को मनसूख करने जैसा आसान भी नहीं है। सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि सिख, ईसाई, आदिवासी, पारसी, जैन वगैरह भी हैं। बैक वक्त इतने मज़ाहिब को नाराज़ करना किसी भी हुकूमत के लिए अच्छा नहीं होगा। वज़ीर आज़म ने रिमार्क किया कि अगरचे तेलंगाना निस्बतन नई रियासत है और उसने अपने क़याम के 9 साल ही मुकम्मल किए हैं, ताहम रियासत और उसके अवाम का रोल हिंदुस्तान की तारीख में काफ़ी अहम है। उन्होंने तेलंगाना के जिला वरंगल में 6100 करोड़ रुपए मालियत के बेशतर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखने के बाद खिताब करते हुए कहा कि तेलुगु अवाम की सलाहियतों ने हिंदुस्तान की सलाहियतों में हमेशा इजाफा किया है। इन तरक्याती कामों में 5550 करोड़ रुपए मालियत के 176 किलोमीटर तवील कौमी शाहराहों के प्रोजेक्ट्स, काजीपीट में 500 करोड़ रुपए से रेलवे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट शामिल है। वज़ीर आज़म ने इससे पहले भद्रकाली मंदिर में पूजा की। उन्होंने हिंदुस्तान को दुनिया की 5वीं बड़ी मईशत बनाने में तेलंगाना के शहरियों के अहम रोल को उजागर किया और मौक़े में तरक्की का यकीन जाहिर किया, क्योंकि दुनिया हिंदुस्तान की तरफ सरमायाकारी के मरकज़ के तौर पर देख रही है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि गुज़श्ता 9 बरसों में वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी की क़यादत में मुल्क में खेलों के तई एक नई बेदारी पैदा हुई है। खेल कूद की सरगर्मियों की तरफ नौजवानों में एक नया जोश खरोश देखा जा रहा है और तमाम होनहार नौजवान खिलाड़ियों को भी एक नया प्लेटफॉर्म मिला है। इससे मुतासिर होकर आज उत्तर प्रदेश हुकूमत 227 बासलाहियत और हुनरमंद खिलाड़ियों को रियासती पुलिस फोर्स और इंतजामिया का हिस्सा बना रही है। वज़ीर आला आज यहाँ लोक भवन में मुनसिफाना और शफ़ाफ भर्ती के अमल के तहत उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोमोशन बोर्ड की तरफ से हुनरमंद खिलाड़ी कोटा में मुंतखब 227 कांस्टेबलों को तकर्रुरी नामे की तक़सीम के लिए मुनक़िद एक प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। मजमूई तौर पर 479 खिलाड़ियों का इंतखाब किया गया है, जिनमें से 227 की तस्दीक हो चुकी है, जिन्हें तकर्रुरी नामा तक़सीम किया जा रहा है। BBC हिंदी के मुताबिक जुमे को मुसलसल फायरिंग के वाक़े में मणिपुर पुलिस के एक कमांडो और स्कूल के बच्चे समेत कम से कम 4 अफराद हलाक हो गए। बिष्णुपुर जिले के एक पुलिस अफसर ने बताया कि मुश्तबा इंतहा पसंद पिछले कई दिनों से इलाके में लगातार फायरिंग कर रहे हैं। शोरशज़दा जिले में कई मकामात पर जुमे को भी दिन भर फायरिंग जारी रही। BBC ने बताया कि इस फायरिंग में पुलिस कमांडो रणबीर को भी गोली लगी, जो अस्पताल ले जाते हुए दम तोड़ गया, जबकि जिला चौरा चंदपुर के इलाके कंगवाई में फायरिंग से 2 अफराद हलाक और 3 जख्मी हो गए। याद रहे कि मणिपुर में इस नस्ली तशद्दुद को शुरू हुए 2 माह से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है और अब तक इस तशद्दुद में 140 से ज़ायद अफराद अपनी जानें गंवा चुके हैं और जबकि 3000 से ज़ायद अफराद जख्मी हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश हुकूमत ने रियासत के हर ज़िले में एक यूनिवर्सिटी खोलने के अमल को अब तेज़ कर दिया है। इससे नौजवानों को अपने ही ज़िले में आला तालीम का मौका मिलेगा। हुकूमत रियासत में ही नौजवानों को आला तालीम के बेहतर मौक़े फराहम करने की कोशिश कर रही है। इस वक्त 20 सरकारी और 30 से ज़ायद निजी यूनिवर्सिटियाँ उत्तर प्रदेश में काम कर रही हैं। हालिया दिनों में बहुत सी प्राइवेट यूनिवर्सिटियों के हवाले से लेटर ऑफ इंटेंट दिए गए हैं। आला तालीम के वज़ीर योगेंद्र उपाध्याय का कहना है कि हमारे पास कई निजी यूनिवर्सिटियों की जानिब से भी पेशकशें हैं। इससे नौजवानों को अपने ही ज़िले में आला तालीम के मौक़े मिलेंगे और उन्हें आला तालीम के लिए दूसरे अज़ला में जाना नहीं पड़ेगा।
الہ آباد ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ نے ریونیو افسران کو حکم دیا ہے کہ وہ ریاست کی گرام سبھا کی سرکاری زمینوں سے قبضوں کو فوری طور پر ہٹوائیں۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا کہ تمام ایس ڈی ایم، ڈی ایم، ڈویژنل کمشنرز اور بورڈ آف ریونیو افسران کو چوکنا رہنا چاہیے کہ گرام سبھا کی سرکاری زمین پر کوئی ناجائز قبضہ نہ ہونے پائے۔ عدالت نے گرام سبھا کی تجاوزات سے پاک اراضی سے متعلق حکم کی ایک کاپی اے سی ایس، پرنسپل سیکریٹری، بورڈ آف ریونیو، محکمہ ریونیو سمیت تمام ڈی ایم کو بھیجنے کا حکم دیا۔ عدالت نے یہ بھی کہا کہ جیسے ہی کسی بھی گرام سبھا میں تجاوزات کی اطلاع ملتی ہے اسے قانون کے مطابق فوری طور پر ہٹایا جانا چاہیے۔ تنظیم علی کانگریس کی میٹنگ آج لکھنؤ میں ہوئی۔ میٹنگ میں اراکین تنظیم علی کانگریس نے سویڈن میں قرآن مجید کی بے حرمتی کی پرزور مذمت کی اور اس بات پر اظہار افسوس بھی کیا گیا کہ مسلم قائدین کی جانب سے اس معاملے میں کوئی سخت رد عمل کا اظہار نہیں کیا گیا۔ میٹنگ میں یکساں سول کوڈ بھی بحث کا اہم موضوع رہا۔ ممبران نے کہا کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آخر یونیفارم سول کوڈ کے نام پر اس کی حمایت کرنے والے کس بات پر اس کی حمایت کر رہے ہیں اور اس کی مخالفت کرنے والے آخر کس بات کی مخالفت کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے سامنے اس کا کوئی مسودہ یا خاکہ موجود ہی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود مخالفت اور حمایت دونوں اپنے اپنے عروج پر ہیں۔ بہوجن سماج وادی پارٹی کی سپریمو محترمہ مایاوتی نے ہفتے کو چنڈی گڑھ، ہریانہ اور پنجاب کے ریاستی اور ضلع سطح کے کارکنوں کے ساتھ میٹنگ کی اور ان ریاستوں کی سیاسی صورتحال اور متعلقہ پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا۔ اس دوران انہوں نے تمام کارکنوں سے 2024 کا لوک سبھا الیکشن تن من اور دھن سے لڑنے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ ہریانہ میں بی جے پی مخلوط حکومت میں اختلافات اور باہمی جھگڑوں کی وجہ سے وہاں کے لوگوں میں سیاسی عدم استحکام اور انتخابی وعدوں کی بات زیادہ ہے۔ ایسے میں ممکن ہے کہ وہاں کے اسمبلی انتخابات وقت سے پہلے یا لوک سبھا انتخابات کی طرح ایک ہی وقت میں کرائے جائیں، اس لیے بی ایس پی کارکنان کو پوری طرح سے تیار رہنا چاہیے۔ بریلی کی ایس ڈی ایم جیوتی موریہ، جو اپنے شوہر کے ساتھ تنازع کے سبب سرخیوں میں آئی تھی، انہوں نے حکومت کے عہدیداروں سے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر ان کے خلاف بے لگام الزامات لگائے جا رہے ہیں، اس کی تحقیقات کر کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اس سلسلے میں انہوں نے متعلقہ ڈی ایم اور کمشنر کو درخواست بھی دی ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ کچھ دنوں سے جیوتی موریہ اور ان کے شوہر آلوک موریہ کے درمیان تنازع پورے ملک میں سرخیوں میں ہے۔ جیوتی کو لے کر سوشل میڈیا پر کئی طرح کی باتیں چل رہی ہیں۔ مانا جا رہا ہے کہ جیوتی موریہ نے جمعے کو اسی موضوع پر ملاقات کی تھی۔ بتا دیں کہ جیوتی موریہ کے شوہر نے منیش دوبے پر سنگین الزامات لگائے تھے اور جیوتی کے ساتھ اپنے رشتے کی بات بتائی تھی۔ تب سے یہ واقعہ بیوروکریسی سے لے کر اقتدار کی راہداریوں تک زیر بحث ہے۔ اودھ نامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا اس وقت منگولیا کے سہروزہ دورے پر ہندوستانی پارلیمانی وفد کی قیادت کر رہے ہیں۔ دورے کے ایک حصے کے طور پر آج انہوں نے گنڈن ٹیک شین لنگ مونسٹی کا دورہ کیا، جہاں دالاما اور کھمبا نومون خان نے ان کا استقبال کیا۔ یہ منگولیا میں بدھ مذہب کا مرکزی مٹھ ہے۔ مسٹر برلا نے کہا کہ ہندوستان اور منگولیا کے درمیان صدیوں سے تہذیبی، تاریخی، روحانی اور ثقافتی رشتے ہیں۔ مسٹر برلا نے اس بات پر بھی زور دیا کہ ہندوستان بھگوان بدھ کی کرم بھومی کے طور پر منگولیا میں بدھ مت کی وراثت کے تحفظ اور مکمل تعاون کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ دونوں ملکوں کے درمیان تعاون کو مزید مضبوطی اور وسعت دینے کے لیے دونوں ملکوں کے اسپیکر نے مفاہمت نامے پر دستخط کیے۔ سعودی حکومت نے مملکت کے شمال مغرب میں واقع نیوم کے علاقے میں کاربن سے پاک ہائیڈروجن پیدا کرنے کی جانب ایک قدم آگے بڑھاتے ہوئے دنیا کا سب سے بڑا پلانٹ بنانے کی تیاری مکمل کر لی ہے۔ امید ہے کہ پلانٹ 2026 میں 100% قابل تجدید توانائی کے ذرائع سے گرین ہائیڈروجن پیدا کرنا شروع کر دے گا۔ یہ پلانٹ سالانہ 1.2 ملین ٹن گرین امونیا پیدا کرے گا، جو کہ یومیہ 600 ٹن گرین ہائیڈروجن کے برابر ہے۔ سعودی تداول میں ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ اس منصوبے کے نفاذ سے متعلق تمام معاہدوں پر دستخط کر لیے گئے ہیں۔ بنگلہ دیش پولیس نے دہشت گرد تنظیم القاعدہ کے دوسرے سب سے بڑے لیڈر اور ہندوستان کو انتہائی مطلوب دہشت گرد اکرام کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ اکرام ہندوستان میں دہشت گردانہ سرگرمیوں میں ملوث تھا۔ اس کے پاس سے ہندوستانی پاسپورٹ اور اس کی بیوی کا آدھار کارڈ ملا ہے۔ اکرام کو خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر گرفتار کیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اکرام ہندوستان میں القاعدہ یونٹ کا سربراہ ہے۔ ہندوستانی پولیس کو کافی عرصے سے اس دہشت گرد کی تلاش تھی۔ اکرام ہندوستان میں کم از کم 10 مقدمات میں ملزم ہے۔ اکرام اور ان کی اہلیہ تقریباً 7 ماہ پہلے بنگلہ دیش میں غیر قانونی طور پر داخل ہوئے تھے۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ روس کے یوکرین پر حملے کے بعد سے اب تک ہونے والی لڑائی میں 9000 سے زائد شہری جان سے ہاتھ دھو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق روس نے 24 فروری 2022 کو یوکرین پر حملہ کیا تھا، جس کے بعد سے جاری اس جنگ کو 500 روز مکمل ہو چکے ہیں اور اس میں اب تک 9000 شہری مارے جا چکے ہیں، جن میں 500 بچے بھی شامل ہیں۔ یوکرین میں کام کرنے والے اقوام متحدہ کے انسانی حقوق مشن نے یوکرین روس جنگ میں ہونے والے جانی نقصان کو انتہائی خطرناک
खतरनाक करार देते हुए इस पर अफसोस का इजहार किया। यूएन मिशन ने कहा कि हम इस जंग के नतीजे में 9000 आम शहरियों की हलाकतों की तस्दीक कर सकते हैं, लेकिन खदशा यह भी है कि जंग के दौरान हलाकतों की तादाद इससे भी ज़्यादा हो सकती है। रूस ने यूक्रेन को क्लस्टर हथियारों की फराहमी के अमरीकी फैसले की मजम्मत करते हुए कहा कि इससे नस्लकुशी और आलमी अमन को खतरा होगा। रूस इसका माकूल जवाब देगा और हमारे फौजी यूनिटों को दुश्मन की तरफ से क्लस्टर हथियारों के मुमकिन इस्तेमाल के बारे में आगाह कर दिया गया है। अमेरिका ने जुमे को यूक्रेन को क्लस्टर गोला बारूद के मवाद की मुंतकिली के फैसले का ऐलान किया, जिसे 123 ममालिक की मंजूरी पर एक बैनुल-अक़वामी कन्वेंशन ने पाबंदी आयद कर दी थी। एक बैनुल-अक़वामी कन्वेंशन में 2010 में क्लस्टर जंगी मवाद के इस्तेमाल, पैदावार, मुंतकिली और ज़ख़ीरा करने पर पाबंदी लगा दी गई थी, लेकिन अमेरिका और यूक्रेन कन्वेंशन पर दस्तखत करने वालों में शामिल नहीं हैं। अवधनामा में शाये खबरें और मज़ामीन को मुकम्मल तौर पर पढ़ने के लिए www.awadnama.com पर विजिट